बेथ के साथ इब्तिदाई बातें टीवी पर खुशामदीद। मैं बहुत खुश हूँ कि आप आज के प्रोग्राम में शामिल हुए। हम इस किताब का मुतालिया करते हुए बड़ा लुत्फ उठा रहे हैं। इसका नाम खुदा की खिदमत करने की इब्तिदाई बातें हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि खुदा की बादशाही में कैसे बड़ा बन सकते हैं, और आज का प्रोग्राम मुवाफकत रखने वाले प्रोग्रामों में से एक होगा। आज के प्रोग्राम में हम जिंदगी के उन शोबों की बाबत बात करने वाले हैं जिनसे हमें सबको वास्ता है, और ये भी कि किस तरह और क्यों ये इतने अहम है, और ये कैसे मुमकिन है कि हम ऐसी जिंदगी गुजारें जो खुदावंद को खुश करने के लायक हो। और जैसा कि हम इसे शुरू करते हैं, मैं आपको तैयार कर रही हूँ और मैं आपसे इस वक्त ये कहती हूँ कि अपने दिलों को खोलें और देखें कि खुदा आपसे क्या कलाम फरमाता है, क्योंकि शायद आप कहीं अटके हुए महसूस करते हो। शायद आप अपनी जिंदगी में यूं हो, दोस्त मैं अटका हुआ महसूस करता हूँ, लगता है कि मैं रूहानी तौर पर बढ़ नहीं रहा, लगता है कि मैं जिंदगी में तरक्की नहीं कर रहा। शायद आप बातनी तौर पर ख्वाब और रोया महसूस करते हो, लेकिन आपको लगता हो कि आप झालने में हैं और आपको पेशरफ्त की ज़रूरत है और आपको ज़िंदगी में तब्दीली लाने वाली कोई चीज़ दरकार है। मैं वाकई सच्चाई से यकीन रखती हूँ कि जो कुछ मैं आज कहने वाली हूँ वो वाकई आपकी ज़रूरत के साथ मुताबिकत रखेगा और ये अच्छा मौजू होगा। मुझे इल्म है, पता है कि बाज़ औक़ात आप कुछ चीज़ों पर बात करते हैं लेकिन दबे अंदाज में, आप गुले लाला में पंजों के बल चलते हैं क्योंकि किसी को ठेस पहुँचाना नहीं चाहते और आप सख्त बात नहीं करना चाहते। लेकिन मेरे ख्याल में ये किसी की मदद नहीं करता, इसलिए मैं आपको होशियार कर रही हूँ। हम बाज़ बातों को साफ साफ करके फिर बाइबल से रजू करके कहेंगे, तेरे जहन में हमारे बेहतरीन मुफाद हैं और तू हमें कुछ काम और कुछ काम ना करने का हुक्म देता है। इसलिए नहीं कि तू खौफनाक बनकर हमारी जिंदगियां तबाह करना चाहता है, इसलिए नहीं कि तुझ में बर्दाश्त नहीं है, इसलिए नहीं कि तू जालिम है, बल्कि इसलिए क्योंकि तू हमारी मदद करना चाहता है जो तेरे मंसूबों को पूरा करने से मिलती है। ओके, बस ये सब कहने के बाद हम खुदा की बादशाही में बड़ा बनने, रवैयों, आदात, जहनी रुझान, तर्ज ज़िंदगी के इंतखाबात और बहुत सी दूसरी चीज़ों की बाबत बात करेंगे जिनका आपको सामना हो। यानी पता है, निचली सतह, ज़ाती मुफाद और हमारा तर्ज गुफ्तगू, कौन सी मौसीकी सुनते, कौन सी चीज़ें पीने या खाते या सिगरेट नोशी वगैरह, हम अपने बदन के साथ क्या करते हैं, और ये हकीकी ज़िंदगी की बातें होंगी जो हमें रोके हुए हैं। मेरा मतलब है कि सच्ची बात ये है कि या तो ये आपको रोके हुए है या आप बढ़ रहे हैं। बस ये सब कहने के बाद आइए इसमें चलते हैं। पहला करंथियों 6 बाब उसकी 12वीं आयत और बाब 10 और आयत 23 और 24। और मुकद्दस पौलुस यूं फरमाता है, सब चीज़ें मेरे लिए रवा तो हैं मगर सब चीज़ें मुफीद नहीं। एक और तर्जुमा कहता है कि सब चीज़ें फ़ायदामंद नहीं। सब चीज़ें मेरे लिए रवा तो हैं लेकिन मैं किसी चीज़ का पाबंद ना होऊंगा। ये अल्फाज़े दीगर हर चीज़ की इजाज़त है लेकिन तमाम चीज़ें मुफीद नहीं हैं। इसलिए एक तरफ हमारे पास आज़ाद मर्जी है और ये सब सच है, और दूसरी तरफ सुने, ये एक रूहानी असूल है, ये सच्चाई है। आप खुदा में जितना ज़्यादा दूर जाएं वो उतने ही ज़्यादा आपको रहनुमाई के मौके फराहम करेगा, और जितना ज़्यादा आप अपनी बुलाहट में चलेंगे तो कई तरह से आप बाज़ इंतखाबात खो देते हैं। अब आप हर किस्म के फ़ायदे उठाते हैं, आपको हर किस्म की मराहत और चीज़ें मिलती हैं, लेकिन आप जिस्म के लालच की तकमील और अपनी मर्जी करने के इंतखाबात को खो देते हैं। फिर यूं होता है कि जो दूसरों के लिए मुफीद हो वो सामने आता है। क्या आपको पता है, शायद ऐसा करना आपके लिए दुरुस्त हो लेकिन ये किसी और के लिए ठोकर का बाइस होगा, और इसी वजह से आप ऐसा नहीं करते। बस हमारे आगे बढ़ने के साथ मजीद वजाहत होगी, लेकिन असूलन तमाम चीज़ें रवा हैं। मेरा मतलब कि तमाम चीज़ें जायज़ हैं लेकिन तमाम चीज़ें मुफीद नहीं। फिर 10वें बाब में वो जारी रखते हुए फरमाता है, सब चीज़ें रवा तो हैं मगर सब चीज़ें मुफीद नहीं। सब चीज़ें रवा तो हैं मगर सब चीज़ें तरक्की का बायस नहीं। वो फरमाता है कि तमाम चीज़ें आपकी या दूसरों की तरक्की का बायस नहीं हैं। वो फरमाता है, कोई अपनी बेहतरी ना ढूंढे बल्कि दूसरे की। बस जिन चीज़ों की बाबत हम बात करने वाले हैं वो जुज़वी तौर पर आपकी बेहतरी की हैं, बल्कि मेरी दुनिया में लोगों के लिए क्या मुफीद है, जो मुझे बतौर लीडर देखते हैं उनके लिए बेहतर क्या है, और लोग मुझसे उम्मीद लगाए हैं मैं उनके लिए क्या मिसाल कायम करता हूँ। ठीक है, आइए चंद शोपों की बाबत बात करते हैं जिनका हमें सामना है। आइए शुरू करते हैं। हम बात करेंगे कि हम क्या खाते और पीते हैं। सही, आइए आगाज करें कि हम क्या खाते और पीते हैं। पहला करंथियों 10 बाब की 31वीं आयत ये फरमाती है, बस तुम खाओ या पियो या जो कुछ करो सब खुदा के जलाल के लिए करो। और इसमें कुछ ऐसा है कि कहीं तुम्हें पता है कि ऐसा नहीं है। मेरा मतलब है कि मैं बाज़ लोगों को जानती हूँ, मुझे पता है कि बहुत सी ग़िज़ाएं मिलती हैं, खाने के बहुत से तरीके हैं और शख्सी
इरादा भी है और रूहुल कुद्स की रहनुमाई भी आपको मिलेगी कि किस तरह आपको खाना चाहिए और कौन सी खुराक आपको खाना चाहिए या कौन सी खुराक नहीं खाना चाहिए और कौन से खाने खाना चाहिए, और इसी तरह चलता रहेगा। जो खुदावंद आपके दिल में डाले आप उसी की पैरवी करें, लेकिन उसे दूसरों पर लागू न करें। ज़रूरी नहीं कि आप अपनी ज़िंदगी का ख़ास अज़म दूसरों पर लागू करें। हम कलाम के मुताबिक चलते हैं, या कलाम फरमाता है कि बस तुम खाओ या पियो, जो कुछ करो खुदा के जलाल के लिए करो। बस क्या आप खुदा के जलाल के लिए बसियार खोरी करोगे? क्या आप खुदा के जलाल के लिए भूखे मरोगे? क्या आप खुदा के छक जाने की हद तक पियोगे? मेरा मतलब है बाज़ चीज़ें आपको दरकार होती हैं। मैं खुदा को जलाल देने के लिए क्या करूं? दर हकीकत ये आपको आज़ादी देता है। सच्ची बात है, हम कवानीन और ज़वाबत की बात नहीं कर रहे, हम आपको कोई फहरिस्त नहीं दे रहे। हम फक्त ये कहते हैं कि अगर हमें खुदा को खुश करने वाली जिंदगी गुजारनी है, इस ख्याल को थामे रखें। आए हवाला देखें। पहला तसल्लीकियों 5:22 हमारे रहन सहन और कामों की बात करता है। हर किस्म की बदी से बचे रहो। इसका मतलब है कि बतौर मसीही आपको मुनसफाना तर्ज जिंदगी और जहनी रुझान को अपनाना शुरू करना होगा। यानी बतौर पुख्ता मसीही आप कहते हैं, आपको पता है ए खुदाया, मैं अपनी जिंदगी यीशु के लिए रोशनी होना चाहता हूँ, मैं अपनी जिंदगी मुतासर कुन चाहता हूँ, मैं फर्क लाना चाहता हूँ, मैं दूसरों के लिए ठोकर का बायस नहीं बनना चाहता। इसलिए ए खुदावंद मेरी मदद कर, हर किस्म की बदी से बचा रहूं और लोगों की परवाह न करूं, जो कि ज़हनी रुझान है, जो सोचने का एक अंदाज है। लेकिन दूसरी तरफ आप कह सकते हैं, आपको पता है मुझे परवाह नहीं कि लोग क्या सोचते हैं। बालफाज़े दीगर, शायद मैं चंद लोगों के साथ रह रहा हूँ जो सिर्फ दोस्त हो, मर्द खवातीन हर जिन्स के लोग, और हम बस दोस्त हो और हम इकट्ठे सोते नहीं। शायद जिन लोगों की आप तरबियत कर रहे हो उनके लिए ये देखना ऐसा हो कि जो कुछ नहीं हो रहा वो हो रहा है, और आप कह सकते हैं खैर ये एक आज़ाद दुनिया है और हम जो चाहें सो कर सकते हैं और मुझे कोई ना बताए कि क्या करना है और मैं जो चाहे वो कर सकता हूँ। मेरा मतलब है मुझे समझ है, मैं ज़हनी रुझान को समझती हूँ और ये सच है। मेरा मतलब है कि खुदा हमें आज़ाद मर्जी देता है कि आप जो चाहें कर सकते हैं, मगर आप खुद को बाज रखने का इंतखाब करते हैं। जो मेरी जिंदगी को देख रहे हैं और जिन लोगों पर मैं असरअंदाज हो रहा हूँ, उन्हें मैं किसी किस्म की बदी नहीं दिखाना चाहता। अब मैं जानती हूँ कि आप इसे एक गड्ढे में ले जा सकते हैं और आप बड़े कानून के पासदार बन सकते हैं, लेकिन मैं उसकी बात नहीं कर रही। और हम फजल से मामूर जिंदगी गुजारते हैं, लेकिन मैं उम्मीद रखती हूँ कि ये आप उसकी रूह को समझ रहे हैं। रूह ये है कि हम खुदा को खुश करने, एहतराम करने और उसको जलाल देने वाली चीज़ों का इंतखाब करते हैं। और इस दौरान जो कोई भी मेरी जिंदगी को देखता है वो भी खुदा को जलाल देता है। बस मुझे ज़रा गुज़श्ता पर नज़र डालने दे, क्योंकि आप शायद नए मसीही हों, जो कि शानदार बात है। मुझे बड़ी खुशी है कि आप इस प्रोग्राम में शामिल हुए हैं और आपके बहुत से दोस्त हैं, शायद चंद नौमरीद मसीही हों। आप यूं कहें कि हे वाह, मसीही दोस्त रखना कैसी अच्छी बात है। और शायद आपके बहुत से उधेड़ उम्र दोस्त हों जो मसीही तर्ज जिंदगी ना रखते हों। बस ये एक दिलचस्प वक्त है आपको नूर और एक मिसाल बनते हुए अपने दोस्तों को अपनी साबका जिंदगी से दिखाना है कि मसीही होना कैसी बात है, क्योंकि वो आपको देख रहे हैं। लेकिन शायद चंद पुरानी शनासाइयां भी हों, पुराने दोस्त हों या पुरानी दोस्त हो, चंद पुराने लोग हों जो कि जहरीले थे, जिन्होंने आपको अपने भंवर में खींच लिया हो और वो आपके लिए गैर सेहतमंद बना हो। आपको उसको झटकना होगा। जल्दी से गुज़श्ता से पेवस्ता, क्या आपको याद है कि जब मुकद्दस यूना किश्ती पर थे और किश्ती समुद्र की लहरों पर उछल रही थी और डूबने के करीब थी, और मुकद्दस यूना ने ही मलाहों से कहा था कि वो किश्ती के मालिकों से कहा था, मलाहों मैं तुम्हें बता सकता हूँ कि तुम क्यों तूफान में घिरे हुए हो। मुकद्दस यूना ने यूँ कहा, मेरे कश्ती पर होने के सबब से है। उसने बताया, मैं खुदा के हुजूर से भागा हूँ, लेकिन अगर तुम चाहते हो कि तला तुम मौकूफ हो जाए तो मुझे कश्ती से बाहर फेंक दो। मुकद्दस यूहन्ना के कहने के मुताबिक जहाज के मलाहों ने यूना को कश्ती से समुद्र में फेंक दिया और समुद्र का तलातुम मौकूफ हो गया। सुने, आप में से बाज लोग तूफान में घिरे हैं, आप तूफानों में घिरे हुए हैं। आप कहते हैं क्या मुसीबत चल रही है, मेरी जिंदगी सिवाय तूफान के और कुछ नहीं। हो सकता है कि आपकी कश्ती पर कोई यूना हो, कोई खुदा के हुजूर से भागा हुआ हो और वो आप पर मनफी असर रखते हो, और जब आप खुदा के लिए चलते हो तो वो आपको आपकी मर्जी के खिलाफ पुराने तर्ज जिंदगी में वापस खींचते हो। सुने, अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए समुंदर का तलातुम मौकूफ हो जाए, आप अपनी कश्ती में से यूना को फेंक दें, उनको एक फासला रखकर प्यार करें, लेकिन वो साथ नहीं रह सकते। आज का प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया, और एक लहजा लेकर आपको हौसला अफजाई करना चाहूंगी और खुदा उसके कलाम और सच्चाई की जुस्तजू में आपको दाद देती हूँ। और उसकी वजह सब जानते हैं कि हम एक
غیر معمولی اور غیر متوقع دور میں رہتے ہیں اور ہمیں بہت زیادہ معلومات مل رہی ہیں، چاہے وہ میڈیا کے ذریعے سے ہو، چاہے سوشل میڈیا کے وسیلے سے ہو، چاہے ہماری گوگل پر تحقیق کے ذریعے سے ہو۔ ہم اسی طرح کی دنیا میں رہتے ہیں، ہم تک بہت زیادہ معلومات پہنچ رہی ہیں، اور ایک بڑا سوال ہے، ہم سب پوچھ رہے ہیں سچائی کیا ہے؟ میں کس پر یقین کروں؟ کون سچ بتاتا ہے؟ یوں لگتا ہے کہ بہت سے لوگ سمجھ نہیں رہے کہ کیوں، کس پر یقین کریں اور کون در حقیقت ہمیں سچ بتا رہا ہے۔ لیکن خوشخبری یہ ہے کہ یسوع نے خود یہ فرمایا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ یسوع ہمیں بتاتا چلا گیا، اسے سنیں، یسوع ہمیں بتاتا چلا گیا جیسا کہ وہ دعا کر رہا تھا کہ اے باپ، تیرا کلام سچائی ہے، بائبل سچائی ہے، اور پھر یسوع نے ہمیں بتایا کہ روح القدس روح حق ہے، وہ سچائی میں ہماری رہنمائی کرے گا۔ اب مسیحی ہوتے ہوئے سنیں، ہمیں بڑا فائدہ ہے، ہمیں سچائی، خدا کے کلام اور خود یسوع تک روح القدس کی طاقت سے جو ہمیں سمجھائے گا دسترس رکھنے کا امتیاز حاصل ہے۔ وہ ہماری سچائی کو سمجھنے میں مدد کرے گا اور ہمیں سچائی کا ایک ریڈار دے گا۔ وہ اندرونی طور پر سچائی کا پتہ لگائے گا۔ بس جیسا کہ ہم زندگی میں سفر کرتے ہیں، جیسا کہ ہم زندگی میں خدا کے مقصد اور منصوبے پر چلتے ہیں، تو ہمارے اندر سچائی کا پتہ لگانے والا آلہ ہوتا ہے۔ ہم کچھ سننے کے بعد کہتے ہیں، ہو نہیں، یہ سچائی نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، یا ہم سننے کے بعد باطنی طور پر کہتے ہیں، ہاں یہ سچ ہے، میں جانتا ہوں یہ سچ ہے۔ ہمیں یہ کیسے علم ہوا؟ ہم ایسا تب ہی کر سکتے ہیں جب سچائی پر ہماری مضبوط اور بھرپور بنیاد ہو، اور 20 برسوں سے ہم لوگوں کی یہی مدد کر رہے ہیں کہ بائبل کی ابتدائی باتوں پر گرفت پائیں اور سچائی شناس آلہ مضبوط ہو۔ ہمارے پاس بہت سے ذرائع اور مصنوعات ہیں۔ اس سلسلے میں مدد کرنے کے لیے ہماری ٹیم نے بہت سا مواد جمع کر رکھا ہے، جیسا کہ ریگولر پوڈ کاسٹ، جیسا کہ اس ٹی وی شو جیسی چیزیں، اسمارٹ ٹی وی چینل، تاکہ آپ کی روکو، ایپل ٹی وی، فائر اسٹک، امیزون تک رسائی ہو اور ہمارے تمام پروگرامز دیکھ سکیں۔ یوٹیوب چینل جیسی چیزیں 20 زبانوں میں ترجمے کے ساتھ، 20 کتب جیسی چیزیں۔ میرا مطلب ہے اتنے سارے ذرائع جو بنیادی باتوں کو سمجھنے اور آپ کے اندرونی سچائی شناس آلے کو مضبوط بنانے میں آپ کی مدد کرے۔ اس لیے میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتی ہوں کہ آپ در حقیقت مجھے بتانے دیں کہ ہم نے 12 کورسز کے ساتھ ایک آن لائن یونیورسٹی قائم کی ہے۔ ہر کورس $12 کا ہے۔ شاید آپ اس کا جائزہ لینا چاہتے ہیں۔ در حقیقت ہم ایسا کرنے میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ آپ thebasicswithbeth.tv پر جائیں اور سب مختلف لنکس کو فالو کریں تاکہ ہماری ابتدائی باتوں کے بہت سے کورسز میں سے کوئی ایک آزمائیں، اور وہ بھی بالکل مفت۔ اسے آزمائیں اور خدا کو اپنے کلام کی بنیادی باتوں میں اور اپنے سچائی شناس میں مضبوطی بخشنے دیں، ٹھیک ہے؟ بس میں آپ کو سب کچھ بتانا چاہتی ہوں، میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتی ہوں اور جوش دلانا چاہتی ہوں۔ بس میرے ساتھ شامل ہونے کے لیے شکریہ۔ اچھا ٹھیک ہے، بس آئیے چند مزید چیزوں پر بات کرتے ہیں۔ آئیے اب پارٹی لائف کی بابت بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آئیے دھت ہونے کی بابت بات کرتے ہیں۔ آئیے موج مستی اور منشیات کی بات کرتے ہیں۔ یہ بہت عام چیز ہے، مجھے علم ہے کہ یہ ہمارے معاشرے میں بڑی عام بات ہے۔ مجھے اپنی سابقہ زندگی سے اس دنیا سے متعلق بہت کچھ پتا ہے۔ ہم بائبل میں یہ دیکھتے ہیں، میں پہلے چند آیات پڑھوں گی اور پھر ہم اس پر بات کریں گے۔ مقدس لوکا 21 سے 34ویں آیت۔ یسوع نے فرمایا، پس خبردار رہو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے خمار اور نشہ بازی اور اس زندگی کی فکروں سے سست ہو جائیں، اور وہ دن تم پر پھندے کی طرح ناگہاں آ پڑے۔ پس وہ خمار اور نشہ بازی کی بات کرتا ہے، ہم اس پر واپس آئیں گے۔ رومیو 13:13، جیسا کہ دن کو دستور ہے شائستگی سے چلے، نہ کہ ناچ رنگ اور نشہ بازی سے، نہ زناکاری اور شہوت پرستی سے، اور نہ جھگڑے اور حسد سے۔ وہ فرماتا ہے کہ اس ماحول میں نہ رہیں، بطور مسیحی اس طرح نہ چلے۔ ہم ان کلیدی الفاظ پر واپس لوٹیں گے۔ گلاطیوں 5:19-21 یہ جسم کے کاموں کی بات کرتی ہیں۔ وہ ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، اپنے شریک حیات کے علاوہ کسی کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرنا، یعنی زنا، شادی کے علاوہ جنسی تعلق، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری۔ وہ ترجمہ جسے آپ دیکھتے ہیں اس کے مطابق جادوگری منشیات اور خفیہ گروہ ہے۔ عداوتیں، جھگڑا، حسد، یہ سوشل میڈیا ہے۔
غصہ، تفرقے، یہ تقسیم ہے اور یہ ہنگامے کو ہوا دیتا ہے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، ناچ رنگ اور ان کی مانند۔ وہ فرماتا ہے ان کی بابت تمہیں پیشتر جتا چکا ہوں کہ ایسے کام کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ وہ وقت فرماتا ہے کہ اپنا طرز زندگی ایسا نہ بناؤ۔ اب تم ایک مسیحی ہو، تم مسیح کے پیروکار ہو، تم میں ایک نیا یعنی خدا کا روح ہے۔ روح کے پھل یہ ہے: محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم، پرہیزگاری ہے۔ ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں ہے۔ ان تمام چیزوں کے مخالف کوئی شریعت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ بس وہ ہمیں بتاتا ہے کہ کیا نہ کیا جائے اور کیا کیا جائے۔ پھر میں اس پر واپس آؤں گی اور ہمیں اپنا طرز زندگی اسی کی طرح بنانا ہے تاکہ ہم مسیح کے پیروکار بنیں۔ پہلا پطرس 4:2-5 آیات میں فرمایا گیا ہے کہ ہم اپنی زندگی آئندہ کو جسمانی زندگی آدمیوں کی خواہش کے مطابق نہ گزارے بلکہ خدا کے مطابق، کیونکہ ہم پہلے ہی اپنا ماضی غیر اقوام کی مرضی کے موافق گزار چکے ہیں۔ اس نے فرمایا کہ اپنی بے دینی کی زندگی میں ہم یہ سب کام کرتے تھے۔ اس نے فرمایا تم پہلے ہی اس میں کافی وقت گزار چکے ہو، لیکن پھر تم شہوت پرستی، بری خواہشوں، میخواری، ناچ رنگ، نشہ بازی اور مکروہ بت پرستی کرتے رہے ہو۔ اس پر وہ تعجب کرتے ہیں، یعنی تمہارے پرانے دوست، کہ تم اسی سخت بدچلنی تک ان کا ساتھ نہیں دیتے اور لان تان کرتے ہیں۔ وہ فرماتا ہے کہ اس کی وجہ سے فکر نہ کرو، کیونکہ انہیں بھی اس کو حساب دینا پڑے گا جو زندوں اور مردوں کا انصاف کرنے کو تیار ہے۔ وہ وقت یہ فرما رہا ہے، دیکھو میں جانتا ہوں کہ تم نے اپنی سابقہ زندگی میں یہ سب کام کیے تھے۔ میں جانتا ہوں کہ قبل از مسیح شراب پی کر متوالا ہونا اور منشیات استعمال کرنا ایک معمول کی بات تھی، یہ دنیا کا طریقہ تھا، یہ نارمل تھا۔ لیکن پھر وہ فرماتا ہے کہ جب آپ مسیحی بن گئے تو وقت بدل گیا، اور وہ فرماتا ہے کہ میں تمہیں یہاں خبردار کر رہا ہوں۔ صحیح، جب تم تبدیلی لاؤ تو اس سے تعجب نہ کرو۔ پارٹی میں جاؤ، میرا مطلب ہے کہ مسیح کو قبول کرنے کے بعد میں جب پہلی مرتبہ پارٹی پر گئی تو پارٹی پر جاتے جہاں مارٹینی اور بیئر بہتی تھی، مشروبات بہتے تھے اور ہر کوئی خاصا چھک رہا تھا، اور مجھے یاد ہے کہ میرے ہاتھ میں ڈائٹ کوک ہوتی اور میں یوں ہوتی، ٹھیک ہے، بہرحال میرے ہاتھ میں ڈائٹ کوک ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے در حقیقت میں اچھا محسوس کرتی تھی، کیونکہ مجھے یوں محسوس ہوتا تھا یہ میں اس سب میں ملوث نہیں ہوں، لیکن مجھے اپنے دوستوں سے محبت ہے، اور بس اگر ممکن ہوا کہ مجھے دیکھے تو میں یسوع کے لیے روشنی بنوں گی۔ اگر روشنی بننے کے لیے کوئی دروازہ کھلا ہوا ملا، آپ کو پتہ ہے کہ کچھ وقت کے لیے وہاں چند دروازے کھلے تھے اور پھر وقت آیا کہ وہ بند ہو گئے۔ در حقیقت وہ دروازے کبھی کھلے ہی نہ تھے، اور مجھے امید ہے کہ میری روشنی، میری زندگی کسی قسم کی روشنی تھی۔ آپ بیچ چوراہے کے پہنچو گے، یہ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں۔ آپ اپنی زندگی میں دوستوں، خاندان کی بابت ایک چوراہے میں پہنچیں گے جہاں آپ کو چند چیزوں کا انتخاب کرنا ہوگا، اور آپ ایسا درست وجوہات اور درست محرکات کی بنا پر کریں گے، لیکن شاید لوگ اس طرح کے نہ دیکھیں، شاید وہ سوچے کہ آپ عجیب ہیں۔ آپ کو پتہ ہے آپ کو کیا ہوا؟ آپ کے پاس دین ہے اور یہ یوں ہے۔ نہیں، مجھے دین نہیں بلکہ یسوع ملا ہے، اور تبدیلی اس لیے آئی کیونکہ اس نے میرے دل کو اطمینان سے بھرا اور شادمانی میرے دل میں ڈالی ہے۔ مجھے وہ سب چیزیں نہیں کرنا پڑیں گی جیسا کہ میں پہلے کیا کرتی تھی۔ میں تو ایک خلا کو پر کرنے کی کوشش کر رہی تھی، بے شک میں اسے پر نہ کر پائی، لیکن اس طرح یہ بہت سا پر ہو گیا۔ اور میں جانتی ہوں کہ آپ میں بہت سے لوگوں کی طرز زندگی ایسی تھی، لیکن اس لیے آپ نے بھی یہ کیا۔ میں کچھ بھی نہیں کر رہی، میں وقت بائبل پڑھنے کی کوشش کر رہی ہوں، اوکے؟ بائبل فرماتی ہے کہ متوالا ہونا ایک حد ہے۔ بس آپ کو پتا ہے کہ یسوع نے ایک شادی میں پانی کو مے بنایا، اور بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ پتہ ہے وہ اصلی مے تھی، دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ اس میں الکوہل نہیں تھی۔ کچھ بھی ہو، کوئی بات نہیں، نکتہ یہ ہے کہ حد متوالا ہونا ہے، اور بائبل میں خداوند بار بار فرماتا ہے شراب پی کر متوالے نہ ہو۔ اس لیے آپ کو اپنے لیے اس حد کا امتیاز خود کرنا ہے۔ آپ حد کا امتیاز کر سکتے ہیں، اور میرے خیال میں یہ بعض لوگوں کے لیے مشکل ہے، اور بس آپ خود فیصلہ کریں۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ آپ پی نہیں سکتے، لیکن اس نے یہ ضرور کہا ہے کہ متوالا ہونا حد ہے، اوکے؟ اس لیے مجھ پر ٹماٹر نہ پھینکے۔ آئیے بائبل پڑھتے ہیں، اوکے؟ آئیے فقط بائبل پڑھتے ہیں، امثال 31، اور آئیے اس پر غور کرتے ہیں، کیونکہ جب مے خوری کی بات ہو تو بعض لوگوں کے لیے یہ دلچسپ ہوگا۔ امثال 31 چوتھی آیت، بادشاہوں کو مے خوری زیبا نہیں، اور شراب کی تلاش حاکموں کو شایان نہیں، مبادا وہ پی کر قوانین کو بھول جائیں اور کسی مظلوم کی حق تلفی کریں۔ شراب اس کو پلاؤ جو مرنے پر ہے،
یعنی درد کی دوا، اور میں اس کو جو تلخ جان ہے صرف ان کے لیے جو اندر سے پریشان ہیں بطور پین کلر استعمال ہو، لیکن بادشاہوں کے لیے نہیں ہے۔ امثال کے مصنف نے یہ لکھا ہے، پس یہ دلچسپ رہنماؤں کے لیے نہیں ہے، اور میں اپنے خاوند اور اپنی بابت دیانتداری سے بتاتی ہوں کہ ہم پارٹی کر لیا کرتے تھے، بہت برس اس دنیا میں رہے، لیکن جب یسوع ہماری زندگیوں کا خداوند بنا اور ہم نے اپنی خدمت کی بلاہٹ کا جواب دیا تو ہم نے یہ جواب دینے کا انتخاب کیا، شراب نہیں پئیں گے۔ در حقیقت مجھے تو اس کا ذائقہ بھی پسند نہیں، اس لیے یہ سچ ہے کہ یہ بہت مشکل کام نہ تھا۔ ان دنوں میں دھت ہونے کے لیے پیتی تھی، اس لیے میں بالکل بائبل کے برعکس چلتی تھی، لیکن جب یسوع خداوند بن جاتا ہے تو آپ مختلف فیصلے کرتے ہیں، اس لیے وہ لوگ جو لیڈرشپ میں ہیں انہیں شراب کی بابت خود فیصلہ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے، لیکن اس کی بابت آئیے کسی اور کے متعلق بات کرتے ہیں، آئیے اس کی اثر پذیری پر بات کرتے ہیں۔ اوکے، بس یہ بات ہے کیونکہ افسیوں 5 باب میں مقدس پولس نے فرمایا شراب میں متوالے نہ بنو، یہ اسراف ہے، بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ اور آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو۔ شراب کے متعلق کچھ ہے، جب آپ شراب کے زیر اثر ہوتے ہیں، جب آپ نشے میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کیا ہوتا ہے؟ آپ اپنی ممانت کھو دیتے ہیں اور شراب کے زیر اثر آپ کا خود پر کنٹرول نہیں رہتا، لیکن یہ نقلی ہے کیونکہ دیر پا نہیں ہوتا۔ آپ دوسرے دن خمار اور افسوس کے ساتھ بیدار ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں میں یہ سب کیوں کر رہا ہوں، جبکہ آپ حقیقی چیز لے سکتے ہیں، ایک حقیقی چیز ہے، یہ نقلی نہیں، اسے روح کا نشہ کہتے ہیں، یعنی روح القدس کے زیر اثر ہونا، روح القدس سے معمور ہونا۔ آپ گیت گائیں گے جو آپ کے دل کو شکر گزاری، شادمانی اور خدا کی تعریف سے بھر دیں گے، اور یہ معمور کرنے والے ہیں، یہ آپ کی روح کو آسودہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ بس مجھے امید ہے کہ آپ سن رہے ہیں اور آپ میں سے بعض لوگ یوں ہوں گے، مجھے تو کچھ پتہ نہیں کہ یہ کیا کہہ رہی ہے۔ بہرحال یہ روح سے معمور ہونے کا وقت ہے، واقعی یہ وقت ہے کہ ہم سب روح سے بھر جائیں، لیکن اس کے زیر اثر ہوں اور خداوند اس کے کلام اور اس کے روح کے نشے میں ہوں۔ اور سب لوگوں نے آمین کہا، ٹھیک ہے، آمین، اس پر آمین ہے۔ اب آئیں سیکس کی بات کرتے ہیں، صحیح، آئیے جنسی تعلقات پر بات کرتے ہیں، اختتام کرتے ہیں۔ پہلا کرنتھیوں 6:18، افسیوں 5، پہلا تھسلونیکیوں 4، بہت سی ہیں لیکن مجھے چند آیات پڑھنے دیں۔ جہاں تک جنسی بہرا روی کی بات ہو رہی ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یہ کیا ہے؟ یہ شادی کے علاوہ جنسی تعلقات ہیں۔ بائبل کے مطابق جنسی تعلق صرف بستر ازدواج تک محدود ہونا چاہیے، ایک مرد اور ایک ہی عورت، اور ازدواج کی حدود میں ہی۔ بائبل کے مطابق جنسی تعلقات کی اجازت ہے، پس ہم دوسری سب جنسی باتوں میں کیا کرتے ہیں؟ خیر، پہلا کرنتھیوں 6:18 کے مطابق حرام کاری سے بھاگو، اس سے بھاگو، اس سے دور رہو۔ جتنے گناہ آدمی کرتا ہے وہ بدن سے باہر ہیں، مگر حرام کار اپنے بدن کا بھی گناہ گار ہے۔ اس خیال کو تھامے رکھیں۔ آئیے ایک اور آیت دیکھتے ہیں، افسیوں 5:3-5 آیات۔ تم میں حرام کاری، ازدواج کے باہر جنسی تعلقات اور کسی طرح کی ناپاکی یا لالچ کا ذکر تک نہ ہو، بطور مسیحی جیسا کہ مقدسوں کو مناسب ہے، نہ بے شرمی اور بیہودہ گوئی اور ٹھٹا بازی کا۔ میرا مطلب ہے کہ یہ گندے لطیفے ہیں۔ اب ہم الفاظ کے متعلق بات کر رہے ہیں، فقط وہ الفاظ جو آپ بولتے ہیں۔ میرا مطلب ہے کہ وہ الفاظ جو لادین، ٹیڑھے اور گندے ہوتے ہیں، ان کی کوئی جگہ نہیں، وہ کہیں فٹ نہیں ہوتے، بلکہ اس کے برعکس شکر گزاری ہو، کیونکہ خوب جانتے ہو۔ وہ فرماتا ہے کہ کسی حرام کار یا ناپاک یا لالچی کی جو بت پرست کے برابر ہے، مسیح اور خدا کی بادشاہی میں کچھ میراث نہیں۔ بس پھر فرماتا ہے کہ میں تم سب کو ایک فہرست دے سکتا ہوں، لیکن یہ کیسا ہے کہ آؤ اپنی زندگیاں خداوند کو خوش کرنے کے لیے گزاریں، حرام کاری سے بھاگو، صحیح، اور اس تمام توانائی اور خواہش کو 100% خدا اپنی زندگی میں اس کی بلاہٹ، اپنی زندگی میں تبدیلی لانے کی تلاش میں صرف کرو۔ عزیزوں، اندرونی طور پر پریشان رہنے کے بجائے آپ اس توانائی کو خدا کی خدمت کرنے کی خواہش پر صرف کریں۔ بس مجھے 2 مزید آیات کے ساتھ اسے ختم کرنے دیں۔ آپ سب لوگ ٹھیک ہے؟ میرا مطلب ہے کہ ہم طرز زندگی کی بابت بہت باتیں کر رہے ہیں، اور پھر آپ خداوند کے سامنے جا کر کہیں، اے خداوند میری مدد فرما، اے روح پاک روشنی چمکا، مجھے اپنی زندگی کے کن شعبوں میں
तब्दीली लाने की जरूरत है और अपने दिल में आपको पता है, आपको पहले ही इल्म है, मैं फक्त यहाँ हूँ कि आप थोड़ी हौसला अफजा बात करूँ। चंद हतमी आयात 2 तिमोथियस 2:22 में मरकूम है, जवानी की ख्वाहिशों से भाग और जो पाक दिल के साथ खुदावन से दुआ करते हैं उनके साथ रास्तबाजी और ईमान और मोहब्बत और सुलह का तालिब हो। दोस्तों, इन चीज़ों को आप रात को बेहतर नींद लोगे, आप बातन में बेहतर महसूस करोगे और आपको अंदर बहुत तवानाई मिलेगी कि खुदावन के लिए उन कामों को कर सको जिनके करने के लिए आपको बुलाहट मिली है। रोमियो 13:14, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीरें ना करो। मुझे चंद हकीकी इतलाकात बताने दे ताकि जब कभी हमारी आजमाइशें हों जहाँ गुनाह की ख्वाहिश रहना बदसूरत सर उठाए तो हम गिर ना जाएं। आप शायद डेट पर जाते हो, शायद आपको ये कहने की जरूरत हो, हे क्या आपको पता है, आए खुदा का एहतराम करें। हम इकट्ठे रहते रहे हैं, शायद कुछ ऐसा करते रहे हैं जो हमें नहीं करना चाहिए था, लेकिन आओ खुदा का एहतराम करें। हाँ, शायद इस पर हमें ज्यादा पैसा खर्चना पड़े, शायद ये बड़ा तकलीफ दे हो, लेकिन आपको पता है कि आओ खुदा का एहतराम करने का फैसला करें कि जो कुछ हम सोफे पर रात को 11 और 12 और सुबह 1 बजे करते रहे हैं, अब नहीं करेंगे। तुम सुबह 9 बजे मेरे सोफे से उठ जाओ और हम मेज पर सूप और दूसरी चीजें खाएंगे। मैं नहीं जानती कि आप क्या कर रहे होंगे, मोनोपोली, चेकर खेल रहे होंगे। मेरा मतलब है कि कुछ करें। आप वक्त की हदूद को बांध लें ताकि जिस्म की ख्वाहिश को पूरा ना करें। आप जिस्म की ख्वाहिश को पूरा करने की कोई तदबीर ना करें, ठीक है। बस बहुत सी बातें करने वाली हैं, तर्ज ज़िंदगी के बहुत से रुझान, अल्फाज, आपको पता है जिनसी ताल्लुकात, पीना, मनशियात, वो सब जो ऊपर बयान हुई हैं, आप और खुदावंद इकट्ठे हो जाएं, ओके, क्योंकि वो चाहता है कि आप बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजारें। वाकई चाहता है। ये मामूली लेकिन बहुत बड़ी बातें हैं, बस मुताबिकत बनाएं और ये बड़ी बात है, ओके। आज के प्रोग्राम में मेरे साथ शामिल होने के लिए शुक्रिया। मैं यहाँ बेथ के साथ इब्तदाई बातें पर आइंदा प्रोग्राम तक आपके साथ मिलने का इंतजार नहीं कर सकती। आज बेथ के साथ इब्तदाई बातें में शामिल होने का शुक्रिया। मैं बड़ी खुश हूँ कि हम मुंसलिक हुए। जाने से पहले हम वाकई आपकी हौसला अफजाई करना चाहते हैं कि आप कलाम खुदा यानी बाइबल तक पहुँचें, और ख़ास तौर पर हमने आपके लिए आला एक जरिया तख्लीक किया है ताकि ऐसा करने में आपकी मदद कर सके। ये किताब है जो इब्तदाई बातों पर गिरफ्त हासिल करना कहलाती है। ये बाइबल स्टडी के लिए एक अमली किताब है जो इब्तदाई बातें सीखने में आपकी मदद करेगी। इनका मुताला करके उनको अपनी रूह में उतार लें। और इसका बेहतरीन हिस्सा यूँ है कि ये उर्दू में खाली जगह पुर करने वाली किताब है। इसका उर्दू में तर्जुमा भी किया गया है और हम चाहते हैं कि आप इसे बिल्कुल मुफ्त हासिल करें। बस basicswithbeth.tv पर जाएं, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। कलाम को हमारे साथ पढ़ें। हम खुदा के कलाम की इब्तदाई बातों पर गिरफ्त हासिल करेंगे और ये हमारी खुशी और एजाज़ है कि कलाम खुदा के साथ आपके पास पहुँचे। खुदा आपको बरकत दे। जाने से पहले आपको एक चीज और बतानी है। बेथ के साथ इब्तदाई बातें टीवी अब रोको, एप्पल टीवी, Amazon Fire TV और एंड्रॉयड टीवी पर भी दस्तयाब है। इसका मतलब ये है कि नशरियात को इस नेटवर्क पर देखने के साथ आप बेथ के साथ इब्तिदाई बातें टीवी की तमाम एक साथ जब चाहें देख सकते हैं। 24/7 इब्तिदाई बातें हासिल कर सकते हैं। बस हम आपको दावत देते हैं, बेथ के साथ इब्तिदाई बातें टीवी पर आएं। आपके पास कोई सा भी स्मार्ट टीवी प्लेटफॉर्म क्यों ना हो, अपने दोस्तों को बताना यकीनी बनाएं। आज शो देखने के लिए शुक्रिया। हमें उम्मीद है कि इस पैगाम ने आपको इब्तिदाई बातें समझने, जिंदगी गुजारने और कोई मादी शय करें। DVR को सेट करना यकीनी बनाएं ताकि आपकी कोई किस्त रह न जाए। बेथ जोन्स के साथ इब्तिदाई बातें या तलब फरमा कर ज्यादा प्रोग्राम देखने के लिए thebasicswithbeth.tv पर विजिट करें।